हेलो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर से होंगे, खुश आबाद होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, हंसता मुस्कुराता रखे। जो जो भी दुआ के चैनल्स को देख रहे हैं, अल्लाह पाक उन सबको, या अल्लाह पाक उनकी जो भी परेशानियाँ दूर करे। जो नहीं भी देख रहे, अल्लाह पाक उनकी परेशानियाँ दूर करे। तो दुआ जो है देखे भी सो के उठी है तो फिर काफ़ी देर हो, उसने नाश्ता कर लिया था लेकिन बैठी हुई थी। तो मेरा आज मूड था इसको मैं नहला दूँ। तो पिछली वीक जो है बीमार हुई थी तो फिर मैंने नहीं नहलाया था। मैंने कहा चलो ये ना ज़ुकाम लगा हुआ था तो फिर मैंने नहीं नहलाया वो। मैंने कहा चलो आज जो है ना इसको नहला देती हूँ। ज़ैनब सुबह गई है कॉलेज, तो कॉलेज आज बंद था। तो फिर वो वापस आ गई, कहती है मामा गेट तो बंद है। मैंने कहा शायद हो सकता है फिर वो जो है सैटरडे को या फिर उसे नेक्स्ट वीक शायद हो सकता है वो फिर कॉलेज ओपन करे। तो खैर जो है वो मैं अब दुआ को जो है मैंने कहा चलो आज नहलाती हूँ। तो फिर मैंने कहा बाद में टाइम नहीं मिलना। जो है सॉरी जुमेरात को फजल ने जाना है, कल अब जुमेरात, हाँ जी। तो कल जुमेरात है तो फिर उस फजल ने स्कूल जाना है। तो मैंने कहा चलो आज दुआ को नहला देती हूँ। ये रो रही थी, पता नहीं क्यों, शायद आज एक हफ़्ते बाद ना आई है। वैसे डेली में नहाती थी तो फिर बड़ा खुश रहती थी। मैंने आप लोगों के साथ इसके नहाने की वीडियो भी शेयर किया। इतना खेलती है माशाल्लाह। फिर पता नहीं शायद तबीयत नहीं सही थी पिछली वीक तो फिर नहीं नहलाया, तो इसलिए डर रही थी पानी से, तो फिर रो रही थी। तो फिर मैं जल्दी जल्दी मैंने इसको नहला दिया। मैंने कहा चलो फटाफट शैम्पू लगाया, साबुन लगाया और एक दो दिन क्योंकि रो ही बहुत ज़्यादा रही थी। तो फिर अब मैं कमरे में ले आई हूँ, मैं इसके कपड़े पहनाऊँगी। तो बहुत अब चुप कर के हिचकियाँ भी ले रही है। तो अब इसके खाने का टाइम हो जाएगा। नाश्ता तो इसने कर लिया था सुबह ही। तो मैंने कहा चलो अब इसको तैयार श्यार करके तो फिर पास्ता ही खाती है। तो फिर मैंने कहा चलो वो बना देती हूँ। तो पास्ता भी जो है वो थोड़ा सा ही खाती है, 2 या 3 चम्मच बस, ज़्यादा नहीं। तो मेरी कोशिश है देखिए, मैं अब इसको जो है मेरी कोशिश ये होती है कि मैं कोई ना कोई इसको चीज़ देती रहूँ। तो मैं अब इसको जो है वो ये चॉकलेट बांध के, अहले पाकिस्तान में तो यही कहते हैं, और हमारे इधर जो है वो खौसा कहते हैं या फिर शोकलापा कहते हैं। तो वो मैं इसको दे रही थी तो ये खा नहीं रही थी। वो भी कहती नहीं मामा। तो मैं फिर हमारा किचन काफ़ी बड़ा शेल्फ, तो मैं उसको शेल्फ पे बिठा देती हूँ। फिर मुझे नीचे तंग करती है ना, मुझे कहती है उठाओ उठाओ उठाओ। मैं फिर इसको शेल्फ में बिठा देती हूँ। फिर मैंने साथ ही मैंने कहा चलो ये बैठ के मैं इसको देखती भी जा रही हूँ और साथ साथ जो है ना पास्ता भी बना लेती हूँ। खैर मसाला तो मैंने पहले ही रेडी किया हुआ था, वो किसी दिन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मैं एक वीक के लिए ना बना के रख देती हूँ कि मैं, और जो है टमाटो सॉस इस तरह की ना मैं बना के रख देती हूँ। तो ये देखें मैं इसको इधर केला भी मैंने दिया, मैंने कहा ये भी खा लो। तो वो भी जो है ना बस देख ही रही है। बच्चे नहीं तो इतना कुछ खाते हैं। तो ये देखो इसने मुझे दे दिया, कहती नहीं मैंने नहीं खाना। तो मेरी कोशिश थी कि मैं तोड़ के इसको थोड़ा सा मुँह में डालूँ, लेकिन नहीं, खा ही नहीं रही थी। पता नहीं क्यों नहीं खाती। मैंने कहा चले, फिर मैं भी ज़बरदस्ती नहीं करती। मैं कहती फिर जो बच्चे का दिल होता भी बच्चे को देना चाहिए हो। तो इसका तो हर वक्त ही दिल नहीं करता खाने को, लेकिन मैं जो है ना ज़बरदस्ती इसको देती रहती हूँ कि खा ले, कुछ अंदर इसके जाए। अब मैंने इसको जो ये एनर्जी ड्रिंक्स दी है वो मैंने कहा ये पी लो, ये भी नहीं पी रही है, बस देख रही है। मैंने इसको खोल के दिया तो कहती है बंद करो, बंद करके मुझे पकड़ाओ। फिर मैं खोल के दे रही हूँ तो वो देखे ढक्कन, कह रही मुझे पकड़ाओ। नहीं पीती कोई चीज़ नहीं जो है ना, बस पानी है, दिल किया तो वो भी पी लिया, वरना नहीं तो वो भी नहीं इसने पीना। और दूध तो बिल्कुल पीती ही नहीं ना। फीडर में डाल के देती हूँ तो उसका इतना जायका पता था दूध का कि ये दूध है, तो नहीं पीती है। मेरी इतनी कोशिश थी मैं दूध में कोई चॉकलेट वगैरह डाल के दूँ या कोई ऐसी वैसी कोई लिक्विड कोई चीज़ जो है, स्ट्रॉबेरी लिक्विड चीज़, लेकिन इसको पता चल जाता है कि ये दूध है, नहीं पीती। तो अभी इसके बाल गीले थे, फिर मैंने कहा चलो ठहर के जो है ना इसके बाल खुश्क होते हैं, फिर मैं इसकी चुटिया करती हूँ।
بال اس کے بہت پتلے ہیں نا، میں نے کہا جو ہے کہ بابا کو کہتے ہیں نہیں ٹھیک ہو جائے گی جب بڑی ہوگی. زینب کی بھی اسی طرح ہی تھے. پھر ماشاء اللہ دیکھیں زینب کتنے زیادہ. یہ میں نے جو ہے نا کتنے یہ لکوڈ میں نے تیار کر کے رکھا ہوا تھا، یہ قیمے کا مسالہ تیار کر کے رکھا تھا، سوری وہ میں بنا کے رکھتی تھی اس طرح جار میں. تو بس پاستا ابالتی ہوں اور اس کو دے دیتی ہوں، بس صرف ایک ہفتے کے لیے. اور پھر اس کے بعد جو ہے نا پھر میں فریش بناتی ہوں. آپ سٹور میں جائے تو اسی طرح ہی نا بچوں کی چیزیں مل رہی ہوں، تو کبھی وہ ایک ایک مہینے کی 2 مہینے کی اس میں ڈیٹ ہوتی ہے. تو میں نے کہا چلو ہم 1 مہینے تو نہیں، کیونکہ وہ تو دوائی وغیرہ مکس کرتے ہیں اس لیے وہ چیزیں خراب نہیں ہوتی. تو میں کہتی ہوں کہ چلو اس طرح بنا کے نا، کسی وقت بعض ٹائم نہیں ٹائم ہوتا ہو تو پھر دعا کو بھوک لگتی ہے جس طرح، تو میں فٹافٹ پاستا ابال لیتی ہوں، تو اس کو یہ قیمے والا مسالہ ایڈ کر کے دے دیتی ہوں. یہ دیکھیں بس 2-3 چمچ اس نے لگانی ہے بس. چلو اللہ کا شکر ہے یہ بھی کھا لیتی ہے. ساتھ وہ میں نے کباب بھی بنائے تھے رات کو، میں نے کہا وہ بھی تھوڑا سا دیتی ہوں. وہ اس میں بھی مرچ اتنی نہیں تھی، تھوڑی سی لائٹ ہی تھی کالی مرچ. زینب فضل لوگوں کے لیے بھی بنایا تھا، میں نے کہا چل وہ بھی کھا لے تھوڑی سی. وہ دیا ہے تو وہ بھی نہیں کھا رہی تھی، وہ اس نے نکال دیا اپنے منہ سے. اچھا میں ادھر اس لیے لے کے نہیں گئی کہ میں نے کہا چلو اگر کیونکہ بیبی چیئر سیٹنگ پہ بیٹھتی کوئی نہیں ہے، اور اپنی گود میں بٹھاؤں تو پھر کیمرہ پکڑنے کا مسئلہ ہوتا ہے. پھر تو میرے پاس سٹینڈ تھا کچن میں ہی ہے، تو وہ پھر میں نے ادھر ہی سیٹ کر دیا. میں نے کہا چلو ساتھ ساتھ کھلاتی ہوں، ساتھ ساتھ کی ویڈیو بھی بنتی جائے گی، ورنہ ادھر ادھر لے کے اس کے پیچھے پیچھے پھرتے رہو کیمرہ. بس اب وہ 2-3 چمچ لگا کے کہتی بس آپ نہیں کھانا. میں نے کہا چلو اتنا ہی اس کا دل تھا، میں نے پھر بس کر دی. میں نے کہا جتنا موڈ ہو بچوں کو اتنا ہی دینا چاہیے، زبردستی نہیں دینا چاہیے، پھر بچے الٹی کر دیتے ہیں. میں نے کہا چلو تھوڑی دیر جو ہے نا وہ کھیلے. زینب فضل لوگ ادھر بیٹھے ہوئے تھے. زینب کی تو مجھے لگ گئی نا، زینب جو ہے وہ چھٹی پہ تھی، بیچارے کی نیند بھی صبح خراب ہوئی. گئی ہے صبح صبح تو فرسٹ ڈے تھا آج چھٹی کے بعد جو ہے، تو پھر وہ بھی گیٹ باندھ. پتہ نہیں کیوں کل تو بچے جا رہے تھے لیکن آج شاید کل زینب نہ گئی، تو شاید ہو سکتا ہے انہوں نے یا لیٹ بلایا ہے یا پھر ہو سکتا ہے چھٹی ہو، آج کوئی ان کا فیسٹیول ڈے ہو. تو خیر کوئی نہیں، پھر زینب آ گئی تھی واپس. چلے کل جائے گی زینب. اب میں نے کہا چلو تھوڑی دیر یہ کھیل لے، پھر کھیل کے یہ سو جائے گی. پھر سو کے پھر یہ جب سو جاتی ہے نا تو پھر 1-2 گھنٹے سوئی رہتی ہے ماشاءاللہ. پھر شام ہو جاتی ہے، پھر شام کو یہ میں ہانڈی وغیرہ بنا لیتی ہوں. اس کے جب یہ سو جاتی ہے نا تو جلدی تھی میں جو کوئی کام کرنے والا تو فٹافٹ مکا لیتی ہوں اس کے سوتے ہوئے. تو پھر یہ اٹھتی ہے، پھر میں جو ہے اس کو دودھ دیتی ہوں، اور اس کے بعد جو ہے اگر اس کا دل ہوتا ہے پھر کوئی نہ کوئی سنیکس پکڑا دیتی ہے اس کے ہاتھ میں، کھاتی رہتی ہے. پھر جب بابا آتے ہیں شام کو پھر ان کے ساتھ روٹی کھاتی ہے. ابھی ادھر ٹی وی دیکھ رہی تھی اور خوش ہو رہی تھی، ٹی وی کو دیکھ کے بڑی خوش ہو رہی تھی. اور فضل جو اس کے ساتھ کھیل رہا تھا. فضل کا بھی جو آج کال کا دن ہے، پھر اس نے بھی اسکول چلے جانا ہے، اور پھر یہ اکیلی گھر میں. چلے جب اسکول جب دعا فضل کو لینے جاؤں گی نا تو پھر زیادہ پتہ اس نے بھی جانا میرے ساتھ. اس کو کام میں گھر میں اکیلی چھوڑوں گی، پھر ساتھ یہ بھی جایا کرے گی. تو چلے صحیح ہے، آج کا ولاگ اتنا ہی کافی ہے. آج انشاءاللہ پھر نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں. تو تب تک کے لیے ہم اجازت دیں. بائے بائے، ٹیک کیئر، اپنا خیال رکھنا. اوکے اللہ حافظ. اور سبسکرائب کرنا تو بالکل مت بھولیں، سبسکرائب کر دیا کریں. آپ لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے ہی دعا کے چینلز نے آگے چلنا ہے، تو پلیز سپورٹ کیا کریں، سبسکرائب کر دیا کریں، کمنٹس کر کے ضرور بتایا کریں. اوکے اللہ حافظ.